میں سمجھتا ہوں کہ وہ کما حقہ بہت کم تعارف کروایا، جسٹیفیکیشن اس سے زیادہ بنتی ہے۔ آپ یقین فرمائیں کہ میں اس گلشن علم و ہدایت کے در و دیوار کو دیکھ کر محسوس کر رہا ہوں کہ عزیزی محمد شاہ صاحب اپنے معاونین کے ساتھ قرآن اور اشاعت قرآن کے لیے جو کاوشیں کر رہے ہیں ان کا تعلق دماغ سے نہیں، دل سے۔ یہ دل بڑی عجیب چیز ہے۔ آج میری گفتگو میں بھی شاید اس دل کا حوالہ زیادہ ہو۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاءاللہ۔ اس لیے کہ مسلمان جو زندگی گزار رہے ہیں وہ عقل و خرد کی زندگی ہے۔ اسلام اپنے ماننے والے کو یعنی مسلمان کو عقل و خرد کی زندگی نہیں دیتا، حیات قلب عطا کرتا ہے، دل کی زندگی عطا کرتا ہے۔ عقل بھی ضروری ہے، لیکن بقول اقبال بہتر ہے دل کے پاس رہے پاسبان عقل، لیکن کبھی کبھی اسے تنہا بھی چھوڑ دے۔ قرآن اور صاحب قرآن کا اگر میں مختصر تعارف کرواؤں تو قرآن علم ہے، محمد عالم ہے۔ سبحان اللہ۔ قرآن ہدایت ہے، محمد ہادی ہے۔ قرآن حکمت ہے، محمد حکیم ہے۔ سبحان اللہ۔ قرآن امانت ہے، محمد امین ہے۔ قرآن صداقت ہے، محمد صادق ہے۔ قرآن عدالت ہے، محمد عادل ہے۔ قرآن بلاغت ہے، محمد بلیغ ہے۔ سبحان۔ قرآن فصاحت ہے، محمد فصیح ہے۔ قرآن قرأت ہے، محمد قاری ہے۔ سبحان اللہ، بے شک۔ قرآن کتاب ہے، محمد حامل کتاب ہے۔ یہ کتاب اللہ ہے، یہ محمد الرسول اللہ ہے۔ میں عظمت قرآن کے حوالے سے دو واقعاتی شہادتیں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں۔ ماشاءاللہ۔ دو واقعاتی شہادتیں، قرآن کی عظمت کے دو واقعے سچے۔ پہلا واقعہ یہ ہے کہ انڈیا کے شہر دلی میں ہندو کے قبرستان میں شمشان گھاٹ میں ایک ہندو کی میت پڑی ہے اور وہ اوپر نیچے سائیڈوں سے لکڑیوں کے بیچ میں رکھی ہے۔ پنڈت گھی کا گھڑا اٹھا کر اس پر لکڑیوں پر گھی ڈالتا ہے، پھر اسے دیا سلائی یا آگ دکھاتا ہے تو وہ آگ نہیں پکڑتی۔ کافی تردد کے بعد مٹی کا تیل لایا جاتا ہے، چھڑکا جاتا ہے لکڑیوں پر، آگ دکھائی جاتی ہے، آگ نہیں پکڑتی۔
फिर पेट्रोल लाया जाता है, डाला जाता है लकड़ियों पर, फिर भी लकड़ी आग नहीं पकड़ रही। फिर हाई ऑक्टेन लाया जाता है, हवाई जहाज वाला पेट्रोल जो दूर से आग पकड़ लेता है, वो डाला जाता है, लकड़ियां फिर भी आग नहीं। ये किसकी डेड बॉडी है, किसकी मैयत है? इसका नाम है शंकर राम। ये 1947 से पहले लाहौर में एक प्रेस का मालिक था जहां किताबें छपती, तो बाकी किताबों के साथ इसकी प्रेस में कुरान भी छपा जाता है। कुरान की छपाई के लिए इस शंकर राम हिंदू ने ये एहतमाम किया था कि प्रेस के जिस हिस्से में कुरान छपता था वहां पर पाकिस्तान के सर्टिफाइड कारी और हाफिज उसने हायर किए हुए थे, मुलाजिम रखे हुए, और उस हिस्से में किसी को बगैर वुजू के जाने की इजाजत नहीं। फिर उसने एक और एहतमाम किया कि जब कुरान के औराक, कागज के औराक मशीन में चलते हैं तो वहां से मशीन का बुरादा उठता है, पूरा वो जो कुरान की छपाई के वर्कों का बूर उड़ता था, उसने 10 बंदे सिर्फ उनके लिए रखे हुए थे कि वो उस बूर को महफूज करके एक महफूज जगह पर। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। किसी अपने हिंदू मुलाजिम को किसी भी इमरजेंसी में कुरान वाले पोर्शन में जाने की इजाजत नहीं थी। पाकिस्तान बन गया, यहां से हिंदू माइग्रेट हो गए, जैसे वहां से मुसलमान माइग्रेट हुए, यहां से हिंदू माइग्रेट हुए। तो उसने ये प्रेस जाकर दिल्ली में लगा ली, और वहां भी उसने ये एहतमाम किया, बल्कि दिल्ली के जामे मस्जिद हजरत क़िबला बुखारी साहब उनको बुलाकर मजीद कुरान की हिफाजत के लिए प्रैक्टिसेस पूछे कि अगर कोई मुझसे कोताही अभी भी हो रही है तो आप बताइए। इस वजह से इमाम बुखारी रहमहुल्लाह के साथ उसकी दोस्ती है। आज इस मालिक, प्रेस का मालिक शंकर राम फौत हो गया, मैयत पड़ी है, लकड़ियों को आग नहीं लगती। ये सारे रिश्तेदार इमाम बुखारी साहब के पास आए, सारा हाल हवाल बताया। इमाम बुखारी ने कहा, बात सुनो, ये हिंदू है, तुम इसे जलाना चाहते हो, लेकिन मैं शमशान घाट जाए बगैर तुम्हें बता देता हूं कि दुनिया के सारे फ्यूल जमा करो, आग पकड़ने वाले केमिकल जमा करो, शंकर राम की मैयत को आग नहीं लग सकती। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। क्यों? इसलिए कि इसने कुरान की हिफाजत भी की, एहतराम भी। सुभान अल्लाह, बेशक। एहतराम कुरान में अल्लाह एक हिंदू की मैयत को आग लगाना पसंद नहीं करता, तो सोचिए जब मुसलमान के 10, 11, 12 साल के बच्चे के दिल में कुरान जैसी दौलत आ जाती है तो फिर मुसलमानों को आग कैसे छू सकती है? सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर। नारे तकबीर, शान मोहम्मद मुस्तफ़ा।
شان قرآن مقام قرآن حضرت سید عبدالرشید ارشد شاہ صاحب۔ نعروں میں میرا ٹائم ضائع مت کرو بیٹا، میں نے کافی باتیں کرنی ہے آج۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ موقع میں نے کہا نا آپ دل کی بات ہوگی، باتیں بھی تو دل کی ہوں گی۔ دوسرا واقعہ عظمت قرآن کا، عباسی خلیفہ تھے دونوں بھائی تھے، ایک تھا ہارون الرشید، ایک تھا مامون الرشید۔ ہارون الرشید تو غنیمت تھا، لیکن مامون الرشید کے زمانے میں معتزلہ اور اس طرح خلق قرآن کے مسائل پیدا ہوئے، لیکن مامون